औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुसलमान भाइयों, दोस्तों, हमवतनों व मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन कराम, मैं हर रोज़ मीडिया से वाबस्ता रहता हूँ। ज़्यादा मैं वीडियो भी देखता हूँ, मुख्तलिफ़ किस ख़याल लोगों की मैं बातें भी सुनता हूँ। और इस वक्त आलमी सियासत, आलमी हालात है जिससे नाजुक दौर से गुजर रहे हैं, उन पर भी इस आजिज़ की गहरी नज़र है। मेरे दोस्तों, भाइयों, अमेरिका बहादुर जो कि 1945 में, जबकि हमारा पाकिस्तान भी मारज़ वजूद में नहीं आया था, उस वक्त इसने 6 अगस्त और 9 अगस्त को हिरोशिमा और नागासाकी पर 2 एटम बम गिराए थे और एक बहुत बड़ा नुकसान किया, इंसानियत का किया। और ये बहुत, आखिर जहाँ पर एटम बम गिर जाए वहाँ पर कुछ भी नहीं बचता। ये बहुत, इससे ज़्यादा किसी की मौत नहीं होती, खतरनाक मौत नहीं होती, जिसके नतीजे में काफ़ी लोग बेचारे मौत के मुंह में हैं। और उसने कई हजार एटम बम बना रखे हैं। अब ये देखें कि कोई मुल्क आपने सनती मकासद के लिए और आपने दफाई मकासद के लिए एटमी टेक्नोलॉजी हासिल करता है अपने दफा के लिए, तो उसका हक है। अगर ये देख लें, अगर इसराइल बनाता है तो अमेरिका और मगरबी ताकतें, बरतानिया, फ्रांस है, वो बड़ी वसूख के साथ, बड़ी एक धड़ल्ले के साथ वो ये कहती हैं कि दिफा करना इसराइल का हक है। अगर यही एटम बम ईरान बनाता है, यही एटम बम ये पाकिस्तान बनाता है, ये कोई और इस्लामिक स्टेट बम बनाती है, तो वहाँ पर ये बड़ी बड़ी एक चीज़ें खड़ी हो जाती हैं, बड़े बड़े ये एक शोर ववेला शुरू हो जाता है, बड़े बड़े तजाज शुरू हो जाते हैं कि इन ममालिक के पास ये नहीं होना चाहिए। जैसे कि आज से काफ़ी सालों पहले इराक ने एटम बम बनाना शुरू किया, तो इसराइल ने अमेरिका की शह पर इराक के जैसे एटमी तंसीबात पर है, जब बनता है, मरकज़ है, उस पर हमला करके उसको तबाह कर दिया। आज भी हर रोज़ ये बयानात आ रहे हैं कि इसराइल मुकम्मल तौर पर अमेरिका की शह पर ये ईरान का न्यूक्लियर जो प्लांट लगा हुआ है, यहाँ पर वो इंस्टॉलेशन है, उस पर हमला करने चाहता है और डरपे है, हर रोज़ ऐलान भी कर रहा है कि हम हमला करने चले हैं। इसी तरह ये इसराइल है, जैसे उसका एक यहाँ पर ये एटमी प्लांट लगा हुआ है, वो उसको ये दफ़ा हासिल है, उसको ये एक प्रोटेक्शन हासिल है कि वो जिस मकासद के लिए है वो सही कर रहा है। अगर कोई स्टेट इसराइल के खिलाफ चलती है तो उसके कहाँ भाई तुम ऐसे नहीं करना, सारे जा पर तो तुम गलती कर रहे हो। अगर इसराइल किसी पर बम गिराता है, जैसे कि ये 450 हमले इसने शाम पर किए, फ़लस्तीन पर किए, लबनान पे इसने सैकड़ों हज़ारों हमले किए, ये सब चीज़ें जायज़ थी। उस पर मगरब खामोश हो गया, अमेरिका खामोश हो गया, जो उस मगरब नेटो की ताकतें थी वो सब खामोश हो गई। भाई ठीक है, जो कुछ कर रहा है, ऐसा करने से उनका दिल खुश होता है, उनकी तफरीह हासिल हो रही है, उनको बड़ी खुशी होती है कि यहाँ पर इंसानी कीड़े मकोड़े मर रहे हैं। अगर इसराइल का कोई नुकसान होता है, उस पर कोई जारहियत करता है, उस पर कोई मिसाइल दागता है, तो जनाब अमेरिका को भी गैरत आ जाती है, बरतानिया को भी गैरत आ जाती है, नेटो ममालिक को भी गैरत आ जाती है। वो फौरन आपने त्यारों को उस मुल्क पर भेजते हैं कि जाकर फौरन स्ट्राइक करें। जैसे कि आज से 2-4 दिन पहले यमन ने एक अमेरिका प्यारा भी गिराया। तो ये सिर्फ एक चीज़ें देखनी चाहिए, अगर हम किसी इंसान, किसी कौम से, किसी मुल्क से मुतालबा करते हैं कि तुम अमन पे रहो, तो हमें खुद भी पहले अमन का पैकर बनना चाहिए। हमें भी अपने कौल और फ़ेल के साथ आप अमन पसंद होने का सबूत देना चाहिए। ये जबकि हमारा ये इनका तमाम अमेरिका का, बरतानिया का, मगरबी ताकतों का जो तर्ज़ अमल है, जो उनके काम है, वो उनके दावों की नफ़ी करते हैं, उनके दावों के मुतज़ाद है।
وہ یہ کہتے ہیں کہ صرف جینا، ایٹم بم بنانا، دفاع کرنا، وہ صرف اسرائیل کا، امریکہ کا، برطانیہ کا حق ہے، اور دنیا کے کسی ملک کو یہ حق حاصل نہیں ہے۔ تو یہ باتیں عدل و انصاف کے اصولوں کے، فطرت کے اصولوں کے بھی خلاف ہے، کہ یہ فطرت یہ کہتی ہے کہ تم دوسروں کی یہ فضائی ہے، ان کی علاقائی حدود کی تم احترام کرو تاکہ تمہارا بھی کوئی احترام کرے۔ جب تم کسی کی فضائی حدود کو پھلانگو گے، انکروچ کرو گے، تجاوز کرو گے، جب ان کی ایک ہیر آرکی ہے اس میں جب تو حملہ کرو گے، تو لازم بات ہے کہ اگلا بھی انسان رد عمل دے گا۔ ایک چیز عمل ہوتی ہے اور دوسرا چیز رد عمل ہوتی ہے۔ تو یہ اچھا کام کرو گے تو اچھا رد عمل آئے گا، اگر برا کرو گے تو ہمیشہ برا رد عمل آئے گا۔ تم لوگوں کے گھر پر بم برساؤ جا کے، تم ان کے ملک میں بم برساؤ جا کے، ان کے علاقے چھین لو، ان کو تم ایک مہاجر کیمپ میں رہنے پر تم مجبور کر دو، ان کے گھر مسمار کر دو، تباہ برباد کر دو، اور تم اس چیز کا تقاضا کرتے ہو کہ ہم پر پھول برسائے جائیں اور ہمیں بدلے میں یہ رد عمل آنا ہی نہیں چاہیے، ہم پر کوئی یہ جارحیت کرے بھی نہیں۔ ایسے باتیں کبھی نہیں ہوئی۔ صرف اگر امریکہ برطانیہ کا حق ہے یہ ایٹم بم بنانا، یہ دوسری چیزیں ہیں، یہ صرف بھارت کا حق ہے، تو یہ باتیں بالکل صحیح نہیں ہیں۔ ابھی حال میں پاکستان پر امریکہ نے پابندی لگائی ہے کہ پاکستان کے ایٹمی میزائل بڑے خطرناک ہیں، جو کہ مستقبل میں ایک امریکہ پہ بھی حملہ کر سکتے ہیں۔ یہ ایک ہر جو سے مخالف انسان ہوتا ہے، وہ اس کے دل میں ایک رد عمل ہوتا ہے، اس کے دل میں ایک سیاہ کاری ہوتی ہے، اس کا دل سیاہ ہوتا ہے، اس کے دل میں متضاد ایک شیطانی والے خیالات ہوتے ہیں، وہ ایک تخریب کاری والے خیال ہوتے ہیں۔ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں اس کے ساتھ مخلص نہیں ہوں، یہ میرے ساتھ، یہ ہمارے ساتھ یہ کیسے مخلص ہو سکتا ہے؟ یہ بات پاکستان پر ایران نے تو نہیں کی، یہ بات کسی اسلامی ملک نے تو نہیں کی، یہ سعودی عرب نے تو نہیں کی، یہ افغانستان نے بات پاکستان پر نہیں کی، یہ انڈونیشیا نے تو نہیں کی، یہ دوسرے ملائشیا نے تو نہیں کی، یہ دوسرے اسلامی ممالک تو پاکستان پہ ایسی بات نہیں کی کہ اس امریکہ کو یہ ایک زیادہ خرچہ ہے پاکستان سے کہ آپ کا جو ایٹمی میزائل کا پروگرام ہے وہ امریکہ کے لیے خطرے ہیں۔ بھائی جب آپ مکمل طور پر یہ اسرائیل کی جب آپ پشت پہ کھڑے ہوئے ہیں، آپ کو کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی اسرائیل کے علاوہ، تو پھر آپ یہ بھی ایک ہم مسلمانوں پر یہ امیدیں چھوڑ دیں پاکستانیوں پر کہ ہم بھی آپ کی چیزوں کا، ہم بھی آپ کا احترام کریں گے، یہ چیز بھی ناممکن سی ہے۔ ہاں بالکل اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارا ملک پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے۔ اگر بھارت کو آپ نے تسلیم کر لیا ایٹمی طاقت، تو ہمارا پاکستان بھی ایٹمی طاقت ہے۔ ہم اپنے دفاع کے لیے ہم آخری حد تک جانے کو تیار ہیں، ہم ایک غیرت مند قوم ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم اسی بات پر قائم رہیں گے۔